अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले हम बात करेंगे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के हवाले से, जिसकी कीमतों के हवाले से भी बहुत ज़्यादा इस वक्त बेचैनी भी है। समझ नहीं आ रहा क्योंकि जिस तरह से मशरिक़ वस्ता की एक सिचुएशन चल रही है तो प्रोडक्ट्स की जो कीमतें हैं वो भी बढ़ने का खदशा है, और आलमी मंडी में भी ज़ाहिर सी बात है तेल महंगा होगा तो उसका असर हमारे तक भी आएगा। तो उस हवाले से जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ हैं, उन्होंने खुसूसी इजलास किया है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के हवाले से, और उन्होंने कहा है कि भाई जो भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मसनूई किल्लत पैदा जिसने भी की तो उनके खिलाफ जो है ना वो सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उन्होंने इंस्ट्रक्शंस ये दे दिए हैं, हुक्म दे दिया है, और इसके अलावा उन्होंने कहा है कि खुसूसी डैशबोर्ड भी बनाया जाए। अच्छा जी, अब ये पेट्रोलियम जो मसनूआत हैं इनकी फराहमी से मुतालिक इजलास में जो हिदायत हुई वो मैंने आपके सामने रखी हैं, और इसके ऊपर पेनल्टी भी होगी। जो मसनूई किल्लत पैदा करेगा तो पेट्रोल पंप उसको बंद कर दिया जाएगा, और जो भी इन चीज़ों में, इन एक्टिविटीज़ में पाया गया, मुलविस पाया गया, तो उस पंप के जो है ना वो लाइसेंस मनसूख भी किया जा सकता है, और कानूनी कार्रवाई तो ऑब्वियसली होगी ही। जो मुतल्लिका हुकाम हैं उनको वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी बचत और बिला तातुल फराहमी का लाहे अमल तैयार करें, और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की नकलो हरकत से मुतालिक डैशबोर्ड भी बनाया जाए। जो वजारत पेट्रोलियम हुकाम हैं उन्होंने ये कहा है कि भाई पेट्रोलियम मसनूआत के ज़ख़ीरे के हवाले से उन्होंने जब ब्रीफिंग दी तो उन्होंने कहा कि मुल्की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मुल्क में जो पेट्रोलियम मसनूआत है उसका मुनासिब जो ज़ख़ीरा है वो इस वक्त मौजूद है। यानी उनके कहने का मतलब यह है कि परेशानी की कोई बात नहीं है, सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। अच्छा जी, इसके अलावा उन्होंने ब्रीफिंग में बताया कि भाई 1 माह के लिए तैयार ईंधन जबकि 10 दिन के लिए खाम मार के जो ज़खायर हैं वो मौजूद हैं, और योमिया दरामद 2 लाख बैरल खाम तेल दरामद किया जाता है, जबकि मकामी पैदावार 70 से 80 हज़ार बैरल के करीब है। अब बात करें तो मुल्क में जो तेल के ज़खायर से मुतालिक पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन है और ओगरा, वो जो है ना आमने सामने आ गए हैं। इस तरह की खबरें जो है ना वो सामने आई हैं सोर्सेस के ज़रिए, और ओगरा के मुताबिक मुल्क में जो है ना वो तकरीबन 25-28 दिन का ही जो है ना वो ज़ख़ीरा मौजूद है, जबकि जो पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन है उनका ये दावा है कि सिर्फ 14 दिन का ज़ख़ीरा मौजूद है। तो देखते हैं कि आगे जो सिचुएशन है वो किस तरफ जाती है। ऑब्वियसली ये थोड़ा सा एक मुश्किल मरहला है सबके लिए, मुश्किल सिचुएशन है सबके लिए, तो फिर भी जो है ना इंतज़ार करना है कि हालात जो हैं वो थोड़े से बेहतर हो जाएं। अच्छा जी, अब ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ की बात करते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़, उन्होंने जो मीडिया को ब्रीफ करते हैं ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ की, तो ताज़ा जो अपडेट है वो आपके सामने रखते हैं, और उनका कहना है कि कार्रवाइयों के दौरान जो है ना वो अफ़गान तालिबान को भारी नुकसान उठाना पड़ा है, और उन्होंने कहा है कि ऑपरेशन के आगाज़ से अब तक अफ़गान तालिबान रजीम के तकरीबन 257 खारिज हलाक, जबकि 755 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। और उनके मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की ज़मीन और फ़िज़ाई कार्रवाइयों के नतीजों में दुश्मन के जो अहम ठिकाने हैं और अस्करी जो तनसीबात हैं उनको भी तबाह कर दिया गया है, और ऑपरेशन के दौरान दुश्मन के 237 जबकि चेक पोस्टें जो है ना वो तबाह कर दी गई हैं, और इसके अलावा जो 38 चेक पोस्टें हैं उन पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने कब्जा भी कर लिया है। और जो दीगर जो कार्रवाइयाँ हैं तो उसमें हुआ ये है कि अफ़गान तालिबान के 205 टैंक, बख्तरबंद गाड़ियाँ और आर्टिलरी जो गन्स हैं उनको भी निशाना बनाकर तबाह किया गया है। और फ़िज़ाई कार्रवाइयों के दौरान अफ़गानिस्तान भर में जो 62 मुख्तलिफ मकामात को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया है, जहाँ दहशतगर्दों के ठिकाने और अस्करी जो तनसीबात हैं वो मौजूद थी। तो ये डिटेल्स हैं। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जब से शुरू हुआ है और तब से अब तक जो है वो दुश्मन यानी अफ़गानिस्तान उनको काफ़ी ज़्यादा भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। अब बात करते हैं, पाकिस्तान ने एक मौक़िफ़ अपनाया है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में, वो आपके सामने रखते हैं। और पाकिस्तान ने ये कहा है कि भारत की जानिब से जो आबी दहशतगर्दी है उसका सामना है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में तवानाई, मादनियात और सलामती से मुतालिक ब्रीफिंग के दौरान जो पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं आसिम इफ्तिखार, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को भारत की जानिब से आबी दहशतगर्दी का सामना है। ये ऑब्वियसली हम सबके इल्म में है जिस तरह से भारत ने घटिया हरकतें जो हैं वो करता है। तो उन्होंने कहा है कि सिंध ताज़ मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है, और उनका कहना था कि भारत पानी को बतौर हथियार
استعمال کر رہا ہے جو نہ صرف خطے کے امن بلکہ سلامتی اور استحکام کے لیے بھی خطرہ بن سکتا ہے۔ جنگ ہوئی تھی، وہ سب کو پتہ ہے، اور شکست ہوئی تو انہوں نے سنتاس جو معاہدہ ہے وہ یک طرفہ معطل کر لیا تھا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو مستقل مندوب ہیں عاصم افتخار احمد، انہوں نے عالمی برادری پر بھی یہ زور دیا ہے کہ وہ سنتاس معاہدے کی پاسداری یقینی بنائیں اور بھارت کو اس معاہدے پر واپس لانے کے لیے پریشر بھی دیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ قدرتی وسائل کو تنازعات کا سبب بنانے کے بجائے معاشی ترقی اور مشترکہ خوشحالی کے ذرائع کے طور پر استعمال ہونا چاہیے، اور انہوں نے خبردار بھی کیا ہے کہ بھارت کے حالیہ جو اقدامات سے علاقائی امن، سلامتی اور استحکام کو سنگین جو ہے نا وہ خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ اوبویسلی اس کے نتائج بہت اچھے خود سامنے نہیں آئیں گے۔ اچھا جی، لاسٹ میں اب ایک ہم سپورٹس کی نیوز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور بڑی کامیابی ملی ہے ابھی پاکستان ہاکی کو، اور بہت عرصے کے بعد بہت عرصے کے بعد ہاکی کی طرف سے کوئی اچھی جو ہے نا وہ خبر سننے کو ملی ہے، اور اس طرح سے ہے کہ مصر میں جاری جو ہاکی ورلڈ کپ کوالیفائرز میں پاکستان نے شاندار کارکردگی دکھائی ہے، اور 8 سال 2-3 بھی نہیں، پورے 8 سال کے بعد ہاکی ورلڈ کپ کے لیے ہماری ٹیم نے کوالیفائی کر لیا۔ 8 سال بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، تو چلیں کوئی اچھی خبر آئی ہے، اللہ کرے کہ آگے بھی جو ہے نا وہ ان لوگوں کو کامیابیاں ملتی رہیں۔ اچھا جی، سیمی فائنل میں پاکستان نے جاپان کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 3 کے مقابلے میں 4 گول سے جو ہے نا وہ شکست دی، اور پاکستان کی جانب سے محمد عمار نے پہلے کوارٹر میں گول سکور کر کے ٹیم کو برتری دلائی، اور اس کے بعد میچ کے دوران چوتھے جو کوارٹر تھا تک جاپان کو 3-1 کی برتری حاصل تھی، تاہم پاکستانی ٹیم نے آخری کوارٹر میں بہت زبردست کم بیک کیا، اور ابو بکر، محمود، افراز اور سفیان خان نے آخری کوارٹر میں گول سکور کر کے پاکستان کو فتح دلوائی۔ اس کے علاوہ جو گول کیپر علی رضا ہیں، انہوں نے میچ کے آخری لمحات میں جاپان کا جو پینلٹی سٹروک تھا اس کو روک کر جیت میں بھی اوبویسلی ایک بڑا امپورٹنٹ کردار انہوں نے ادا کیا۔ پاکستان نے آخری دفعہ 2018 میں ہاکی ورلڈ کپ میں شرکت کی تھی، تو ایک اچھی پازیٹیو خبر ہاکی کے حوالے سے کہ پاکستان نے 8 سال کے بعد جو ہاکی ورلڈ کپ ہے اس کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے، اور دعا یہی ہے کہ اللہ کرے ان کے جو کامیابی کا سفر ہے یہ اسی طرح سے جاری و ساری رہے۔ اچھا جی، ویسے تو میں نے یہ کہا تھا کہ اسپورٹس کی خبر لاسٹ ہوگی، لیکن جاتے جاتے ایک خبر اور جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، رہنما ہیں سردار لطیف کھوسا، انہوں نے ایک بیان دیا ہے۔ ویسے تو سلمان صفدر بھی یہ کہہ چکے ہیں، لیکن جو سردار لطیف کھوسا ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 10 مارچ کو جو عمران خان کی ہسپتال منتقلی کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست ہے، انہوں نے کہا سرپرائز دوں گا، اور عمران خان عید کی نماز گھر ادا کریں گے۔ بیرسٹر سلمان صفدر بھی اسی طرح کا ملتا جلتا جو ہے نا وہ بیان دے چکے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ان کے بیانات کے بعد کیا واقعی عمران خان کو رہائی ملتی ہے، اور وہ عید میں اب 2 ہفتے ہی رہ گئے ہیں تقریباً، تو وہ گھر پہ عید کرتے ہیں یا نہیں، اور ان کے جو سماعت اب وہ مقرر ہے 10 مارچ کو جو ہونی ہے، اور باقی تو ابھی فکس نہیں ہوئی، تو اس کے اندر کیا فردر جو ہے نا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ میں بھی انتظار کر رہی ہوں تھوڑی سی، ان کے جو بیان میں نے دیکھا تو میں نے کہا یار اتنا کانفیڈنس سے وہ بات کر رہے ہیں تو پھر شاید کچھ نہ کچھ انہوں نے سوچا ہی ہو، تو دیکھتے ہیں وہ کیا سرپرائز دیتے ہیں۔ یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔